अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इमरान शाहिद बात कर रहा हूँ प्रॉपर्टी कलेक्शन के प्लेटफॉर्म से। व्यूअर्स, जैसा कि आप सबको पता है कि पाकिस्तान में महंगाई की शरह दिन ब दिन ऊपर जाती है और किस वजह से जाती है। हम सब को ये भी पता है कि कुछ हमारी गवर्नमेंट्स के कुछ पॉलिसीज़ ऐसी होती हैं जो कि नाकस पॉलिसी होती हैं, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन रेट ऊपर चला जाता है। अच्छा, इसके अलावा भी कुछ मेजर वजूहात है, वही आज आपके साथ मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि वो मेजर वजूहात क्या हैं, इसमें गवर्नमेंट कितनी इन्वॉल्वमेंट है और हमारी अपनी इसमें कितनी इन्वॉल्वमेंट है इस महंगाई की शरह को ऊपर ले जाने में। तो आइए इसी के ऊपर आज बात करते हैं। जी व्यूअर्स, महंगाई की शरह जो सबसे ज़्यादा मुतासर करती है हमारा एक जो मिडल तबका है, इसको मुतासर करती है। उसके बाद बहुत सारा हमारा तबका जो कि गुर्बत की लकीर से नीचे है, वो बहुत ज़्यादा इससे मुतासर होता है। अच्छा, इसमें जो मेजर वजूहात है वो हमारी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट है। एक्सपोर्ट की अगर मैं बात कर लूँ, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है। अच्छा, इसमें भी अगर मैं बात कर लूँ, टेक्सटाइल का शोबा तकरीबन 61% टेक्सटाइल का शोबा पाकिस्तान बाहर चीज़ें बेचता है, यानी कि जितनी भी एक्सपोर्ट है उसका 61% जो है वो हमारा टेक्सटाइल का शोबा आ जाता है। अच्छा, टेक्सटाइल में हमारे कपड़े आ जाते हैं, हमारा घरेलू सामान, गाउन, या आप कह लें खैमे वगैरह, रेडीमेड गारमेंट्स, हौजरी वगैरह आ जाती है। अच्छा, फिर इसके बाद हमारा खेलों का सामान आ जाता है जो कि सियालकोट में बनता है। इसके अलावा हमारी लेदर की जैकेट्स आ जाती हैं। इसके अलावा लेदर की और भी काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं जो कि हमारी एक्सपोर्ट होती हैं। अच्छा, इसमें कुछ हमारे गोश्त हमारा बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है पाकिस्तान का, चाहे वो मीट, ये बीफ हो या मटन हो, ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की एक्सपोर्ट होती हैं। इसके अलावा कपास हमारी बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होती है। चावल हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा यहाँ से एक्सपोर्ट होता है। अच्छा, इसके अलावा मसाला जात, फल, सब्जियाँ, फलों की अगर मैं बात कर लूँ तो हमारा सरगोदा का किन्नो बहुत ज़्यादा बाहर जाता है। इसके अलावा मुल्तान मुजफ्फरगढ़ वाली साइड का आम जो हमारा बहुत ज़बरदस्त होता है वो बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रहा है बाहर। अच्छा व्यूअर्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान की 2017 से लेकर 2022 तक, या इसको हम कह सकते हैं 2023 तक हमारी एक्सपोर्ट कितनी है और हमारी इंपोर्ट जो हम करवाते हैं वो क्या कितनी है, कितना इसमें डिफरेंस आ रहा है। 2017 की अगर मैं बात कर लूँ, तकरीबन $28 बिलियन हमने एक्सपोर्ट की है। अच्छा, अब हमने जो इंपोर्ट की है वो तकरीबन $59 बिलियन, यानी कि ये तकरीबन $30 बिलियन का फ़र्क है। ये 2017 की मैं बात कर रहा हूँ। 2018 की अगर मैं बात कर लूँ, $31 बिलियन की हमने एक्सपोर्ट की है और $68 बिलियन की हमने इंपोर्ट की है। अच्छा, इंपोर्ट की अगर मैं बात कर लूँ, इसमें भी बहुत सारी हमारी लग्जरी आइटम्स आ जाती हैं जिनके बगैर हमारा बहुत अच्छा खासा गुजारा हो सकता है। सबसे पहले तो मैं अगर मोबाइल्स की बात कर लूँ, मोबाइल्स हमारे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा आते हैं। इसके अलावा लग्जरी गाड़ियाँ जितनी भी वो भी बाहर से आती हैं। जो मेजर हमारी चीज़ें जो ये एक बड़ा बजट लेके जाती हैं। अच्छा, 2019 की अगर मैं बात कर लूँ, $31 बिलियन की हमने 2019 में एक्सपोर्ट की है और तकरीबन $62 बिलियन की हमने इंपोर्ट की है। ये तकरीबन कोई आप कह लें $32 बिलियन का फ़र्क आ रहा है इसका। अच्छा, 2020 में कोई $28 बिलियन की हमने एक्सपोर्ट की है और $52 बिलियन की हमने इंपोर्ट की है। अच्छा, यहाँ पे आके 2020 में थोड़ा सा ना हमारी इंपोर्ट कम हुई है, मगर उसके साथ ये भी हुआ कि हमारी एक्सपोर्ट भी कम होगी। 2021 की मैं बात कर लूँ, $31.55 बिलियन की हमने एक्सपोर्ट की है और $62.66 बिलियन की हमने इंपोर्ट की है। ये भी तकरीबन कोई आप कह लें $31 बिलियन का यहाँ पे भी फ़र्क आ रहा है। एक बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस जो है वो शुरू से लेकर आज के दिन तक हमारा रहा है। 2022 की मैं बात कर लूँ, $39.42 बिलियन की हमने एक्सपोर्ट की है और हमारी अगर इंपोर्ट अगर आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे, $82.28 बिलियन की हमने इंपोर्ट की है। ये तकरीबन आप कह लें $42 बिलियन का फ़र्क है। अच्छा, अब होता क्या है कि ये जो डिफरेंस है, ज़ाहिर है यहाँ से पैसा जाता है, इंपोर्ट जो चीज़ें आती हैं उनको तो पैसा देना होता है। ज़ाहिर है पैसा जो पाकिस्तान में आना है वो अगर हमारी इंडस्ट्री चलेगी या हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी, उसी वजह से हमारा पैसा आना है। अभी आप देखें $42 बिलियन का फ़र्क है ये वाला। अब ये फ़र्क कैसे पूरा होगा? इसके लिए हमें IMF के पास जाना पड़ता है, उनके पाँव पकड़ने पड़ते हैं कि हमें कुछ कर्जा दो, हमने अपनी रेलवे चलानी है, अपना PA चलाना है, हमने अपने और जो जितने हमारे इदारे हैं उनकी तनख्वाहें देनी है, तो उनके हमें पाँव पकड़ने पड़ते हैं, जिसकी वजह से ये हमारा कुछ डिफरेंस निकलता है। मुकम्मल डिफरेंस नहीं निकलता, कुछ डिफरेंस निकलता है। उसके बाद हमारे कुछ ओवरसीज़ जो कि मैं तो खैर उनको हमारे वो
ہم ان کے احسان مند ہیں. اور ایک بہت بڑا طبقہ جو ہمارا اوورسیز لوگوں کا بیٹھا ہوا ہے، وہ الحمدللہ کہ وہ بہت سارا پیسہ پاکستان میں آتا ہے کہ ایک بجٹ وہاں پہ کچھ حصہ ڈیوائڈ ہو جاتا ہے کہ وہ جو $42 بلین کا فرق ہے کچھ حصہ وہ کور کر جاتے ہیں. اچھا، اس کے بعد پھر بھی کچھ نہ کچھ فرق رہ جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ہمیں ہمارا پیٹرول مہنگا کرنا پڑتا ہے، ہماری بجلی مہنگی کرنی پڑتی ہے، ہماری گیس مہنگی کرنی پڑتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب پاکستان میں پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ دوسری چیزیں سبھی چیزوں میں فرق آ جاتا ہے. چاہے وہ آپ کہہ لیں گھریلو استعمال کی کوئی بھی چیز ہو، پیٹرول مہنگا ہونے کے ساتھ ظاہر ہے کیرج خرچہ بڑھتا ہے. پاکستان میں ظاہر یہ ان چیزوں کے اوپر کمرشل جو گاڑیاں چلتی ہیں ان کے اوپر ایکسپینس زیادہ آتا ہے. تو یہ ایک میجر جو آپ کہہ لیں کہ ہمارا پیٹرول جب مہنگا ہوتا ہے اس کو کافی ساری چیزوں کو مہنگا کر جاتا ہے، چاہے وہ گھریلو استعمال کی چیزیں ہوں یا آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکٹرانکس کی چیزیں ہوں. ایون کوئی بھی چیز ہو، اگر گاڑی بھی ہے تو وہ بھی اس میں مہنگی چل ہو جاتی ہے. جی ویورز، یہ ہمارا ایک میجر فیکٹ ہے کہ ہمارا جو انفلیشن ریٹ ہے وہ اوپر جاتا ہے. یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ گورنمنٹ ہماری بہت اچھی پالیسیاں بنا رہی ہیں، گورنمنٹ سے بھی بہت زیادہ غلط پالیسیاں بن رہی ہیں، مگر ہماری اپنی بھی کچھ کوتاہیاں ہیں، ہماری اپنی بھی کچھ غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے ہمارا انفلیشن ریٹ اوپر جا رہا ہے. ہمیں اپنی امپورٹ جو ہے وہ کم کرنی پڑے گی، ہمیں اپنی ایکسپورٹ کے اوپر توجہ دینی پڑے گی، ہمیں انڈسٹریاں لگانی پڑیں گی تاکہ ہم چیزیں باہر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بیچ سکیں. زیادہ سے زیادہ روزگار جو ہے کاروبار اس کی طرف ہمیں توجہ دینی پڑے گی، تو پھر ہی ہم اس کو کچھ کنٹرول کر سکتے ہیں. مگر یہ بھی کہ یہ کوئی ایک دن کا کام نہیں ہے، یہ بھی ہمیں ایک بہت آپ کہہ لیں کہ عرصہ چاہیے اس کو ہمیں اوپر لے جانے میں. آپ نے چائنا کو دیکھا ہوگا، چائنا اس وقت ایک ابھرتی ہوئی آپ کہہ لیں کہ ایک سپر پاور بننے جا رہا ہے. امریکہ کے بعد اگر نام لیتے ہیں تو چائنا کا نام آتا ہے. چائنا کو ہی اگر آپ دیکھ لیں، اس کی جو سب سے بڑی چیز ہے، جو اس کی پاور ہے، وہ اس کی ایکسپورٹ ہے. وہ ہر بندے نے اپنے اپنے گھر میں چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں لگائی ہوئی اور چیزیں باہر بھیج رہے ہیں. آپ کے استعمال کی ہر چیز، ایون آپ میں یہ مائک کی بات کر لیتا ہوں، اگر مائک بھی استعمال کر رہے ہیں تو وہ بھی چائنا سے آتا ہے. آپ موبائل آپ کا چائنا کے جتنے بڑے برانڈز ہیں چائنا میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ وہاں سے آ رہا ہے. موبائل کے اوپر آپ کی کیسنگ جو لگی ہوئی ہے یا اس کے اوپر جو آپ کا کور لگا ہوا ہے وہ بھی آپ کا چائنا سے آ رہا ہے. یہ جس سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں جو سٹینڈ ہے اس وقت یہ بھی چائنا سے آ رہا ہے. تو آپ دیکھیں نا کہ یہ کتنا بڑا میجر فیکٹ ہے جو کہ ہمیں ساری چیزیں باہر سے ہی لینی پڑتی ہیں. تو ہمیں ضرورت ہے ان چیزوں کی کہ ہمیں اپنی خود اپنے آپ کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے، اپنی چیزیں ہم نے خود بنانی ہے، پھر ہی ہمیں اوپر جا سکتے ہیں. ادروائز ہم حکمرانوں کو ہی غلط کہتا رہیں گے. حکمرانوں نے کچھ غلط پالیسیاں بنائی ہیں مگر اس میں جو میجر فیکٹ ہے ہمارا اپنا ہے. جی ویورز، ہمارا یہ کچھ افیکٹ تھے جو کہ ہمیں دور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی ایکسپورٹ کو اوپر لے کے آنا پڑے گا، پھر ہی ہم کہہ لیں کہ دوسری باہر کی کنٹریز کا مقابلہ کر سکتے ہیں. تو ادروائز دوسرا حل کوئی نہیں، کوئی جادو نہیں ہوگا، کوئی جن نہیں آئے گا، کوئی بھوت نہیں آئے گا کہ وہ ایک پھونک مارے گا اور الادین کا چراغ ہوگا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اس کے لیے ہمیں خود ہی سب کچھ کرنا پڑے گا. تو میری تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے، آپ دیکھنے والوں سے، کہ اس کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے. ہمیں اپنی ایکسپورٹ کو اوپر لے کے آنا پڑے گا. اس کو کم از کم برابر تو کریں ہم. اتنا جو فرق ہمارا 30-40 بلین کا ہر سال کا آ رہا ہے، وہ جس کی وجہ سے ہمیں ہر سال IMF کے پاس جانا پڑتا ہے اور پھر وہاں سے پیسے لے کے آنے پڑتے ہیں اور پیڈ کرنے پڑتے ہیں. کم سے کم اس کو تو ہم کنٹرول کریں، ہم اس کو تو برابر لے کے آئیں. ہماری ایکسپورٹ، ہماری امپورٹ اگر یہ برابر آئے گی تو انشاءاللہ ہماری ایکسپورٹ اوپر بھی جا سکتی ہے. جی ویورز، باقی دیکھتے رہیں پراپرٹی کلیکشن. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں. اللہ حافظ.